आ रही है, अरे तुम्हारी कुटिया को कोई देखने के लिए नहीं आ रहा है। आज भी हम फॉरेन एक्सचेंज दे रहे हैं तो हम ही दे रहे हैं। अरे इस मुल्क के एक एक ईंट एक एक पत्थर से हमको मोहब्बत है, क्योंकि हमने 1000 बरस तक इस मुल्क को संवारा है। तुमको मिला तो तुम्हारा हाल तो ये है कि नादीदे को मलीदा मिला तो फातिहा देने मुल्ला नहीं मिला। आज तुम तो ये आलम कर दिए और हम इस मुल्क को संवारा है। लेकिन मेरे भाई, ये आज 4 मीनार के मीनारों को अगर अल्लाह जबान दे और तो वो जबान हाल से ये दास्तान कहेंगे कि यहीं पर तुमने जहाबानी और हुक्मरानी की, यही रूदे मूसा के किनारे तुम्हारे कारवां ने वजू किया, यही गंगा और जमुना की लहरें गवाही देंगी कि यहीं तुमने खुदाए वाहिद के आगे सर्व सुजूद होने के लिए तुमने वजू किया। आज इसी जमीन के ऊपर तुम फकीर व जलील हो चुके। ये क्यों कि आज हमने अल्लाह और उसके रसूल को छोड़ा, जिद्दोजहद का मैदान तर्क किया। कहीं तो लोगों ने कहा नमाज पढ़ लो, रोजा रख लो। यकीनन नमाज पढ़ना चाहिए, इनकार काफिर है। लेकिन अल्लाह के रसूल ने बदर के मैदान में भी तो गए, अहद के मैदान में भी तो गए। ये नहीं कहा कि 100 मरतबा तस्बीह फेर लो, जिद्दोजहद की। लेकिन यहाँ ये आलम है, मियाँ ये पैसा पढ़ लो, किस्सा खत्म हो गया। अरे आखिर ये सुन्नत कौन? ये अजीब व गरीब है। यकीनन आप तस्बीह पढ़िए, दुआ कीजिए, लेकिन जब वक्त आए तो मैदान में भी आइए, अल्लाह के रसूल ने आए। लेकिन आज हम डरते घबराते हैं। आज हम उन लोगों से घबराते हैं जो कभी हमारी चौखट की गर्द चाटते थे, आज वो उनसे हम डरते हैं। अरे क्यों डरे हम, क्यों घबराए हम? उनसे कौन है वो? अरे हमने इस मुल्क के ऊपर 1000 बरस तक जहांबानी और हुक्मरानी की, इसके चप्पे चप्पे के ऊपर हमारी अजमत के निशान हैं। आज हमको जरूरत है कि हम अपने अंदर इत्तेहाद और इत्तेफाक को पैदा करें। ये बात याद रखो कि नुकसान गैरों से नहीं, अपनों से हुआ है। टीपू सुल्तान के साथ गद्दारी करने वाले मुसलमान ही थे और सिराजुद्दौला के साथ गद्दारी करने वाले भी मुसलमान, और निजाम दखन के साथ गद्दारी करके तुम्हारी हालत को ये पहुंचाने वाले भी मुसलमान थे। तो फिर हमको इनसे होशियार रहते हुए अपनी जिद्दोजहद को करना है। मेरे भाई, आप अपने अंदर इत्तेहाद पैदा कीजिए, ताकत पैदा कीजिए, तो आपकी ताकत सब कुछ आपको बता देगी। मुझे कोई तारीफ करना अपनी मकसूद नहीं है, लेकिन यही दारुस्सलाम जिसको कहा जाता था कि रज़ाकारों का हेडक्वार्टर है, लेकिन ताकत जब पैदा हुई तो आपकी और मेरी आंखों ने देखा यही दारुस्सलाम के ऊपर इंदिरा गांधी आई थी और यहीं से आपको खिताब किया था। मंजलिस गांधी भवन नहीं गई, बल्कि तुम्हारी वजीर आजम यहां पर आई। ये आपके इत्तेहाद का, अगर ये इत्तेहाद है तो सब कुछ है, ये इत्तेहाद की ताकत है। लेकिन अगर ये नहीं है तो फिर बेवाह की तरह फरियाद करते रहो, मेरा सुहाग लुट गया, मेरे बच्चे भूखे हैं। तो कौन बेवाह की तरफ पलटा है आज तक? जिसके पास ताकत है वही इंसाफ किया है। तो आज जरूरत है कि हम इस्लाम की असली तालीमात के ऊपर गौर करें। सिर्फ एक ही तालीम के ऊपर गौर करते हैं। यकीनन नमाज पढ़िए, रोज़ा रखिए, तस्बीह फेरिए, लेकिन वक्त आया है तो तलवार भी लीजिए। जी वो नहीं, वो हमारा काम नहीं है। हमारा काम खाली जब कभी भी फातिहा हो तो हमको बुलाओ, फातिहा देंगे, बिरयानी खाएंगे, चले जाएंगे। ये अगर है तो फिर आप बताइए इस कौम का क्या होगा? आज जरूरत है कि अपने अंदर इत्तेहाद इत्तेफाक को पैदा करो, डर और खौफ को निकालो और अल्लाह की राह में जिद्दोजहद करो। और ये बात याद रखो कि जब तुमने
لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہا تو تم نے اپنی جان اللہ کو فروخت کر دی. کس کے عوض میں فروخت کی؟ جنت کے عوض میں. اسلام اگر موٹے لفظوں میں کہوں تو اسلام میں خرید و فروخت ہے جو ناقص کو لیتا ہے اور کامل بنا کے دیتا ہے. جب اس نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہا تو اپنی جان اللہ کو فروخت کر دی. اور اب جب یہ خرید و فروخت مکمل ہوئی تو اب ایک مومن کو اپنی گردن بوجھ نظر آتی ہے. یہ دیکھ کے سپرد کر دے یا دشمن کی گود میں ڈال دے. یہی ایمان کا جذبہ تھا. تو پھر ساری دنیا کے اندر گئے اور پھر جب ایمان لایا آج ایک ہی رخ کو بولتے ہیں. ارے جب اللہ کی راہ میں جو شہید ہوتا ہے اس کا مقام کیا ہے؟ وہ کیوں نہیں کہتے اللہ کی راہ میں جو شہید ہوتے ہیں آپ بتائیے ان کا مقام کیا ہے؟ اگر ایک شخص کو ایک ڈاکٹر یہ کہہ دے کہ جناب آپ کی حالت خراب ہے، 1-2 گھنٹے میں آپ مرنے والے ہیں، تو اس کا کیا حال ہو جائے گا؟ لوگوں کو جمع کرے گا، نہ کہے گا میرا بھائی میرے چھوٹے بچے ہیں، بیوی ہے، یہ جائیداد ہے، اور اس کا دم نکل جائے اور وہ جنت میں چلا جائے تو اس وقت اللہ اس سے کہتا ہے کیا تو پھر دنیا میں جانا چاہتا ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ پروردگار اب میں دنیا میں جانا نہیں چاہتا، جنت وہ مقام ہے. اندازہ کیجئے کہ تھوڑی دیر پہلے تھا، لیکن مقام شہید کیا ہے؟ ارے جب آپ الحم کا سورہ پڑھتے ہیں تو کیا انعمت علیہم، ان لوگوں کی راہ پر اے پروردگار جن پر تیرا انعام ہوا ہے. انعام یافتہ لوگ کون ہیں؟ علماء نے کہا انعام یافتہ لوگ انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین. شہداء کا مقام صالحین سے بڑھ گیا، یعنی انہیں نماز و روزہ نہیں ادا کیا لیکن اللہ کی راہ میں شہید ہو گیا تو اس سے اس کا مقام بڑھا. اور جب وہ انتقال کرتا ہے تو اس کو غسل کی ضرورت نہیں، کفن اسی میں خون کے دھبے ہیں دفن کر دو، اور اللہ بغیر حساب کتاب کے اسے جنت میں داخل کرتا ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ اس سے پوچھتا ہے کہ بتا جنت میں کیسی ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ پروردگار مجھے تو پھر دنیا میں بھیج دے، کیونکہ تیری راہ میں شہادت پانے میں جو مزہ ہے وہ مزہ مجھے تیری جنت میں بھی نہیں آ رہا ہے. یہ مقام ہے، اور یہی مقام تھا، یہی ایمان تھا تو مکے سے نکل کر ہندوستان تک آ گئے اور ساری دنیا میں پھیل گئے. جس طرف گئے فتح و نصرت ان کے قدم چومتی رہی، لیکن جب دنیا کی طرف گرے تو دنیا نے ٹھوکر لگائی. اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا میں کیا حال ہو رہا ہے. عراق میں کس کا خون بہہ رہا ہے. آپ غور کریں یہ سب کچھ کیا ہے. میرے بھائی اپنے اندر اتحاد کو پیدا کرو اور منظم اور متحد ہو جاؤ. ڈرنے گھبرانے کی ضرورت نہیں. مرنا تو بہرحال ہے، ہم کو ایک دن مرنا ہے، تو پھر ڈرنے سے کیا فائدہ، ڈر ڈر کے مرنے سے. بہرحال دعا ہے کہ اللہ مجلس اتحاد المسلمین کو طاقت اور اسلام کی اصل اسپرٹ مسلمانوں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہندوستان کے مسلمان اور پوری دنیا کے مسلمان آج تباہی اور بربادی کے دہانے پہ کھڑے ہیں. آج ہمارا خون بہہ رہا ہے. اے اللہ ہمارا جرم ہے تو یہ ہے کہ ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ رہے ہیں. اے اللہ اب تجھ کو ہماری لاج رکھنا ہے، ہمیں کامیاب و کامران کر. اور اس زمین کے اوپر آج ہمارا جن سے مقابلہ ہے، اے پروردگار ہم تیرا نام لے کر کھڑے ہیں، ہمیں کامیابی و کامرانی عطا فرما. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.
If you like the video, please like, share, subscribe and comment.